अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा ने सूरत हाल का जायज़ा लेकर हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, इन लोगों से कहो हमें एक रात की मोहलत दे दे ताकि इस आखिरी रात में हम अच्छी तरह नमाज पढ़ लें, दुआएं मांग लें और तौबा इस्तग़फ़ार कर लें। अल्लाह ताला खूब जानता है कि मुझे नमाज, तिलावत और दुआ इस्तग़फ़ार से कितना क़ल्बी ताल्लुक़ है, और अपने अहले खाना को कुछ वसीयत कर लें। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा ने ये बात इब्ने साद के दस्ता को बताई। वो मान गए और जंग दूसरे दिन तक मुलतवी हो गई। इब्ने साद के दस्ता के वापस चले जाने के बाद इमाम आली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने रुफ़क़ा को जमा करके एक रकत अंगेज़ खुतबा दिया। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं कि मैं बीमारी की हालत में ही अपने वालिद गिरामी के पास जा बैठा ताकि सुनूं कि आप क्या फरमाते हैं। आपने फरमाया, मैं अल्लाह की अनगिनत हम्दो स्ताइश करता हूँ, रंजो रहा तार आलम में इसका शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह अलमीन, तेरा शुक्र है कि तूने हमारे घराने को नबूवत से मुशर्रफ फरमाया, हमें देखने, सुनने और इबरत पकड़ने की कुव्वत से माला माल किया, कुरान का फ़हम अता किया, दीन में समझ अता फरमाई। लोगों, मैं नहीं जानता कि पूरी कायनात में किसी के साथी मेरे साथियों से ज़्यादा वफादार और बेहतर हों, या मेरे अहले बैत से ज़्यादा हमदर्द और गमगुसार अहले बैत किसी के साथ हों। ऐ लोगों, तुम सबको अल्लाह ताला मेरी तरफ से बेहतरीन जज़ा अता फरमाए। मैं समझता हूँ कि कल मेरा और इनका फ़ैसला हो जाएगा। मैं खुशी और मसरत आप तमाम को इजाज़त देता हूँ कि रात का वक्त है, मेरे अहले बैत का हाथ पकड़ो और तारीकी में इधर उधर चले जाओ, मुझे कोई शिकायत ना होगी। अल्लाह ताला तुम सबको जज़ाए खैर दे। फिर तुम अपने अपने शहरों और देहातों में मुंतशिर हो जाओ, यहाँ तक कि अल्लाह ताला इस मुसीबत को टाल दे। बेशक ये लोग सिर्फ मेरे खून के प्यासे हैं, मुझे कत्ल करने के बाद उन्हें किसी और की तलब ना होगी। ये सुनकर आपके अहले बैत बहुत रंजीदा हुए और बेचैन हुए। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हा कहने लगे, ये क्यों? क्या? इसलिए कि हम आपके बाद ज़िंदा रहें, खुदा हमें वो दिन ना दिखाए। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, ए औलाद अकील, तुम्हारे लिए मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह अन्हा का कत्ल काफ़ी है, तुम चले जाओ, मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ। वो कहने लगे, हम लोगों को क्या जवाब देंगे? यही कहेंगे ना कि हम अपने शेख, सरदार और गमज़दा को छोड़कर भाग आए। हमने उनके लिए एक तीर भी ना चलाया, उनके लिए एक नेज़ा भी ना चलाया, उनके लिए तलवार का एक वार भी ना किया, और हम नहीं जानते कि इन पर क्या बीती। वल्लाह हम ऐसा हरगिज़ नहीं करेंगे। हम अपनी जानें, अमवाल और अहलो अयाल सब आप पर कुर्बान कर देंगे। आपके साथ होकर दुश्मनों से लड़ेंगे। जो अंजाम आपका होगा वही हमारा होगा। अल्लाह हमें आपके बाद ज़िंदा न रखे। मुस्लिम बिन अवसाजा खड़े हुए और यूँ गोया हुए, क्या हम आपको छोड़कर चले जाएं और बारगाह में आपकी हकूक़ अदा न करने का अज़र करें? वल्लाह मैं इस वक्त तक आपका साथ न छोड़ूंगा जब मैं दुश्मनों के सीनों में नेज़े न तोड़ दूं, और जब तक तलवार मेरे हाथ में सलामत रहे इसे चला ना लूं। वल्लाह अगर मेरे पास हथियार बाकी ना भी रहे तो मैं इन पर पत्थरों की बारिश करूंगा, यहाँ तक कि मैं आपके साथ ही अपनी जान का नजराना पेश कर दूं। आपके दीगर अनवान व अंसार ने भी ऐसी ही जुर्रतमंदाना गुफ्तगू की। आपके सबजादे हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं कि इस रात जिसकी सुबह को मेरे वालिद शहीद हुए, मैं बीमार था और मेरी फुप्पी ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा मेरी तीमारदारी में मसरूफ़ थी। खैमे में अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हा के ग़ुलाम जो कि आपकी तलवार साफ़ कर रहे थे, मेरे वालिद माजिद ये अशार पढ़ रहे थे, ए ज़माना तुझ पर अफसोस, तू कैसा बेवफा दोस्त है। सुबह और शाम तेरे हाथों कितने मारे जाते हैं और ज़माना किसी की रायत नहीं करता, किसी से मुआवजा कबूल नहीं करता, और सारा मामला अल्लाह ही के हाथ में है। हर जिंदा मौत की राह पर गामज़न है। इन अशार को आपने 2-3 मरतबा दोहराया, मेरा दिल भर आया, आंखें भर आईं, मगर मैंने ज़ब्त किया, समझ गया मुसीबत टलने वाली नहीं। मेरी फूफी ने ये अशार सुने तो इनका पैमाना सब्र छलक पड़ा और वो दौड़ती हुई आई और कहने लगी, काश आज
میری زندگی میری موت کا خاتمہ کر دیتی۔ میری ماں فاطمہ رضی اللہ عنہا مجھے چھوڑ گئی، میرے والد علی رضی اللہ عنہ داغے مفارقت دے گئے، میرے بھائی حسن رضی اللہ عنہ باقی نہ رہے، ان گزرے ہوں کے جان نشین اور ہم لوگوں کے محافظ و سہارے تحمی تھے۔ امام حسین رضی اللہ عنہ نے انہیں دیکھ کے فرمایا، اے میری بہن، کہیں شیطان کی بے صبریاں تمہارے علم پر غالب نہ آ جائیں۔ میری پھوپھی نے عرض کیا، آپ پر میرے ماں باپ قربان ہو کہ آپ نے شہید ہونا گوارا کر لیا۔ یہ سن کر امام علی امام رضی اللہ عنہ کی بے چین آنکھیں اشکبار ہو گئیں اور فرمانے لگے۔ یہ سن کر حضرت زینب رضی اللہ عنہ کا پیمانہ صبر چھلک پڑا اور فرمانے لگی، کیا آپ کو ہم سے چھین لیا جائے گا؟ اس سے تو میرا دل پھٹ رہا ہے، اور شدت غم سے بے ہوش ہو گئی۔ امام علی مقام رضی اللہ عنہ نے ان کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے۔ جب انہیں ہوش آیا تو فرمایا، میری بہن، اللہ سے ڈرو اور اللہ کی ذات سے تسکین حاصل کرو۔ اچھی طرح جان لو کہ روئے زمین کے تمام باسی موت کی آغوش میں چلے جائیں گے اور آسمان کے رہنے والے بھی باقی نہ رہیں گے۔ اللہ کی ذات کے سوا ہر چیز فنا کے گھاٹ پر اترنے والی ہے۔ میرے والد مجھ سے بہتر تھے، میری والدہ مجھ سے بہتر تھی اور میرے بھائی مجھ سے بہتر تھے۔ میرے لیے، ان کے لیے اور ہر مسلمان کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہی اسوۂ حسنہ ہے۔ اور انہیں ایسے ہی تسلی امیز جملے کہے اور پھر ان سے فرمایا، اے میری بہن، میں تمہیں قسم دیتا ہوں، اگر میں شہید ہو جاؤں تو گریبان نہ پھاڑنا، نہ منہ نوچنا، بردباری اور ہلاکت کی تمنا نہ کرنا۔ یہ کہہ کر آپ باہر تشریف لائے اور اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ وہ اپنی منتشر خیموں کو یکجا کر لیں اور ان کی تنابین ایک دوسرے سے باندھ لیں، اور کل دشمن کا مقابلہ کریں اور ان کے خیمے ان کے دائیں بائیں اور پیچھے ہوں تاکہ دشمن پیچھے سے حملہ آور نہ ہو سکے۔ یہ ہدایت دے کر آپ اپنے خیمے میں تشریف لائے اور ساری رات نماز پڑھتے رہے اور دعا استغفار کرنے میں گزار دی، اور آپ کے عنوان و انصار بھی رکوع سجود اور استغفار میں مگن رہے، اور یوں تلواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی رہی۔ خیموں کی حفاظت کے لیے خیموں کے پیچھے خندق کھود کر اس میں لکڑیاں بھر دی گئیں تاکہ بوقت ضرورت انہیں آگ لگا کر خیموں کا تحفظ کیا جا سکے۔ دشمن کے گھوڑے برابر خیموں کے چکر لگاتے رہے تاکہ کوئی بچ کر نہ جا سکے۔ آخری بار جو شبیر کی باری آئی، روح آفاق پہ یہ باد غساری آئی، جڑنے گرد زمیں باد باری آئی، باغ جنت سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سواری آئی۔ رن میں اس دھوم سے نکلا کہ قضا جھوم گئی، جب پکارا تو شجاعت بھی قدم چوم گئی۔ سر پہ زینب نے جو سر چوم کے باندھی دستار، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دیکھ کر چومے رخسار، صدقے ہونے کو مدینے سے چلی باد و بہار، بن سمر کے جو ہوا دلدل حیدر پہ سوار، شور اٹھا کہ گلے باغ بطول آتا ہے، مرحبا دین شہادت کا رسول آتا ہے، نظر بد سے ملائک نے بچایا برسوں، جس کو زارا نے کلیجے سے لگایا برسوں، جس کو کاندھے پہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اٹھایا برسوں، جس کو جبرائیل نے جھولوں میں جلایا برسوں۔ اب اسے گلشن عالم کی ہوا راس نہیں، اب وہ گرتا ہے زمیں پر تو کوئی پاس نہیں، سجدہ حق میں جھکا جبکہ وہ اخلاص ماب، لڑ گئی حسن حقیقی سے نگاہ بے تاب، اٹھ گیا بندہ ہو معبود کے مابین عجاب، بڑھ کے جبرائیل نے تھامی میرے مولا کی رکاب، مصطفیٰ جھوم گئے میر قضا جھوم گیا، اس اکیلے کی شجاعت پہ خدا جھوم گیا۔